अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं अपने चैनल नूरुल इस्लाम में आप सबको खुशामदीद कहती हूँ। तो नाजरीन, आज का हमारा मौजू है LRT के रहने वाले हज़रत शाह वली और शख्शा वली पार्ट 2। चलिए शुरू करते हैं। आपको मैदान जंग में अपने पहुँचे और आप लोगों की बरकत थी कि बादशाह को जंग लड़ने की ज़रूरत नहीं पड़ी, बातचीत से ही किला फतह हो गया और सिद्दीक़ खान वहाँ का बादशाह बन गया। जैसे ही नए बादशाह का ऐलान हुआ और दरबार लगा, कुछ लोग रोते दरबार में हाजिर हुए और इल्तिजा करने लगे कि हमारी मुश्किल फरियाद भी सुन लें। बादशाह ने इजाज़त दे दी। वो लोग बताने लगे, क्या कहें, यहाँ से कुछ दूर हमारा छोटा सा गांव है और उसमें एक तालाब भी है। तालाब के उस पार जिनों का बसेरा है। वो लोग हम पर जुल्म के पहाड़ तोड़ रहे हैं, हमारे लोगों को मारते हैं, मवेशियों को मारते हैं और हमारा जीना मुश्किल कर दिया है। हज़रत शाह शख्शा वलियों ने इनकी बातें सुनी तो फ़ौरन समझ गए कि यही वो जगह है जहाँ उनकी मंजिल है, जिसके लिए वो लोग बगदाद से निकले थे। तो आप हजरात ने लोगों से कहा, आप हमको उस जगह पर ले जाएं। लोग घबरा गए कि वहाँ नहीं जाएंगे। आप हजरात ने उन्हें यकीन दिलाया कि अब हम आ गए हैं, जिनों को यहाँ से बाहर कर देंगे, आपको उनसे डरने की ज़रूरत नहीं है। तब कहीं जाकर लोग उनकी इस जगह पर ले गए। बज़ाहिर तो वहाँ कोई नज़र नहीं आ रहा था, एक अजीब सी खामोशी थी और देखते ही वो जगह वीरान लग रही थी। आप औलिया ने देख लिया कि इस खाली वीरान सी जगह पर तकरीबन 32 से 34 हज़ार जिन मौजूद हैं, बल्कि जिनों की भरी पूरी आबादी है। आपने इनसे बाआवाज़ बुलंद कहा कि तुम लोग अपनी हरकतों से बाज आ जाओ और ये जगह खाली कर दो, और साथ में ये वादा भी करो कि आइंदा किसी भी इंसान को तकलीफ़ नहीं दोगे, वरना तुम्हारी खैर नहीं। जिनों को इस बात का अंदाज़ा नहीं था कि उनके सामने अल्लाह के वली खड़े हैं। वो अपने ही गुरूर में चूर थे। उन्होंने उनकी बात नहीं मानी तो औलिया ने इन जिनों की हिसारबंदी कर दी और इनको सबक सिखाने लगे। जिन उनकी मार बर्दाश्त नहीं कर सके और भागना शुरू हो गए। भागते भागते हिसार तक आते, उनको एक ऊंची दीवार नज़र आती, इससे टकरा कर गिर पड़ते और फिर दूसरी तरफ भागते, वहाँ पर भी दीवार से टकरा कर गिर पड़ते। इस तरह भागते भागते जब वो समझ गए कि ये मामूली इंसान नहीं है, तो सब अपने आप से माफ़ी मांगी और वादा किया कि किसी को तंग नहीं करेंगे। तो आपने हिसार खोल दिया। बहुत सारे जिन भाग गए। अगले दिन आप हजरात ने देखा तकरीबन 12,000 जिन अब भी उस जगह पर मौजूद थे। आपने कहा, तुम लोग अभी तक नहीं गए? उन्होंने गुरूर से कहा, ये जगह हमारी है, हम छोड़कर नहीं जाएंगे। इस बात पर शेख शाह वली जलाल में आ गए। उन्होंने दोबारा हिसार बांधा और एक छड़ी सिर्फ ज़मीन पर मारी और वो छड़ी की ज़रब जिन्नात पर पड़ती थी, इतनी ज़ोर से कि वो हवा में उड़कर नीचे गिरने लगे। इस तरह छड़ी की मार खाते खाते तंग आ गए और जिन्होंने आप हजरत के पैर पकड़ लिए और माफ़ी मांगने लगे। इन्होंने इनसे दोबारा वादा लिया और हिसार खोल दिया। तकरीबन 6,000 जिन भाग गए और बाकी 6,000 आपकी अज़मत के क़ाइल हो गए और इनके हाथों बैत लेकर इनके मुरीद बन गए। मुसलमान बनकर उन्हीं के साथ रहने की ख्वाहिश ज़ाहिर की। आप हजरात ने इन 6,000 जिनों को हुक्म दिया कि जब तक वो जिन ज़िंदा रहेंगे, हमारे दरवाज़े पर आने वाले दुखी लोगों की खिदमत करेंगे, परेशान लोगों को परेशानियां दूर करेंगे। जिन्होंने इनसे वादा किया और वहीं रहने लगे। आज इस बात को तकरीबन 400 साल हो गए। ये सिलसिला अब भी जारी है। औलिया जलाली होने की वजह से बुरी ताकतें इनके सामने ठहर नहीं सकती। हर तरह की बीमारी, दुख
پریشانی میں آپ کا فیض عام ہے، اور خاص طور پر انسانوں کو تنگ کرنے والے جن انسان کی انجانی غلطیوں کی وجہ سے انسان کو ستانے لگ جاتے ہیں، تو ایسے لوگوں کو یہاں لایا جاتا ہے اور ہماری آنکھوں سے ہم ان کے سوال جواب دیکھ سکتے ہیں۔ 4 سے 5 حاضری میں ہی جن مجبور ہو کر اس انسان کو چھوڑ کر بھاگ جاتے ہیں، اور کسی بھی طرح کے جادو کی کاٹ یہاں پر دیکھنے کو ملتی ہے۔ لوگ دور دور سے آپ کی درگاہ پر حاضری دیتے ہیں، روتے ہوئے آتے ہیں اور خوش ہو کر واپس جاتے ہیں۔ اولیاء کے جلالی ہونے کی وجہ سے ان کے مزار پر چھت نہیں ہے، صرف 4 دیواری میں کھلے آسمان کے نیچے آپ آرام کر رہے ہیں۔ ان کی کرامات کا ظہور دیکھنے والوں کو ہر روز نظر آتا ہے۔ اولیاء کے غلام جن آنے والوں کی شیاطین سے پہلے خود نمٹتے ہیں۔ جو سرکش شیطان ان کے قابو میں نہیں آتے، ایسے کیس کو ولی اللہ کے حوالے کر دیا جاتا ہے۔ بس ان کی ایک نظر پڑتے ہی کیسا ہی سرکش شیطان کیوں نہ ہو، معافی مانگتا ہوا بھاگ جاتا ہے۔ یہ یہاں کا روز کا معمول ہے۔ دوستوں، ان کی ایک اور کرامت عام ہے۔ کہتے ہیں مسجد میں داخل ہونے والوں کی اگر ہم گنتی کریں تو فرض کیجئے کہ 25 آدمی مسجد کے اندر گئے، جب نماز شروع ہوتی ہے تو وہاں 27 آدمی نماز ادا کرتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ پھر باہر جانے والوں کی گنتی کریں تو صرف 25 آدمی باہر آتے ہیں، تو باقی 2 آدمی کون تھے؟ مطلب یہ اولیاء آج بھی عام لوگوں کے ساتھ مل کر مسجد میں نماز ادا کرتے ہیں، یہ آج بھی زندہ ہیں اور اللہ کے حکم سے لوگوں کے دکھ دور کرتے ہیں اور ان کا ساتھ دیتے ہیں۔ ان کا حکم مانتے ہوئے جن ہر قدم پر آج بھی ان کے ساتھ، یہ دونوں حضرات آج تک اسی جگہ پر آرام کر رہے ہیں جہاں ایک زمانے میں انسانوں کو ستانے والے جن رہا کرتے تھے۔ اس گاؤں کا نام الاردی ہے۔ پہلے یہ گاؤں تالاب کے پیچھے تھا، اب ان اولیاء کی وجہ سے تالاب کے آگے بس گیا۔ آپ کا عرس 28 ربیع الاول کو ہر سال دھوم دھام سے اور عقیدت کے ساتھ منایا جاتا ہے۔ آپ کے عقیدت مندوں میں ہر مذہب کے اور ہر طبقے کے لوگ شامل ہیں۔ یہاں پر آنے والے مرادیں لے کے ہی لوٹتے ہیں۔ اللہ ہماری بھی مرادیں پوری کرے اور ہمارے دل کو اللہ تعالیٰ کی ایمان سے بھر دے، کیونکہ ایسے لوگوں کی کہانی ہم سن رہے ہیں جنہوں نے اللہ کے لیے اپنی زندگی اللہ کی راہ میں لگا دی اور ہمیں ایک درس دیا کہ اسلام سب سے اچھا اور پیارا مذہب ہے۔ اللہ ہماری دعاؤں کو اور آپ کی دعاؤں کو قبول کرے، آمین ثم آمین۔ اچھا ناظرین، ہماری آنے والی ویڈیو جو حضرت خواجہ بندہ نواز کی زندگی پر مبنی ہے، آپ لوگ ضرور دیکھنا، اور اگر آپ کسی اور اولیاء کی زندگی کے میں جاننا چاہتے ہیں تو مجھے نیچے کامنٹ باکس میں لکھیے۔ میری ویڈیوز آپ کو کیسی لگتی ہیں یہ بھی آپ لوگ کامنٹ باکس میں لکھ کر مجھے بتا سکتے ہیں۔ اچھا، اب اجازت دیں، اللہ حافظ۔